मौत एक ऐसी हकीकत है जिससे हर इंसान को गुजरना है और हर शख्स को मौत का जायका चखना है। मरने के बाद हर इंसान को कब्र में जाना है। कब्र आखिरत के सफर की पहली मंजिल है। अगर कोई शख्स इस मंजिल में कामयाब हो गया तो आगे का सफर आसान हो जाएगा, लेकिन अगर कोई कब्र की मंजिल में नाकाम हुआ तो आगे का मामला इससे भी ज्यादा सख्त होगा। नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जब इंसान फौत हो जाता है और उसे कब्र में दफन किया जाता है तो अल्लाह ताला की तरफ से दो फरिश्ते कब्र में आते हैं जिन्हें मुनकिर नकीर कहा जाता है। ये फरिश्ते कौन हैं? ये इंसान से कब्र में दाखिल होने के बाद कौन से सवालात करते हैं, उनकी शक्ल सूरत कैसी होती है, ये किस किस्म के सवालात पूछते हैं, अहादीस मुबारका में इनके बारे में किन अल्फाज में जिक्र आया है, ये सवालात इंसान की रूह से किए जाएंगे या जिस्म से, क्या कब्र में रूह दोबारा जिस्म में लौटाई जाती है। इसके अलावा हम आपको कब्र के अजाब और सख्तियों के बारे में भी बताएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए। नाजरीन, जब मैयत को कब्र में दफन किया जाता है और लोग वापस लौटते हैं तो मैयत उनके कदमों की आहट सुनती है, फिर उसकी रूह वापस लौटाई जाती है और उसे बरज़खी जिंदगी दे दी जाती है। इसके बाद मुनकिर नकीर नामी दो फरिश्ते आते हैं, उसे बिठाते हैं और सवाल करते हैं, तुम्हारा रब कौन है, तुम्हारा दीन क्या है, तुम्हारा नबी कौन है। अगर मरने वाला मुसलमान हो तो वो इन सवालात का आसानी से जवाब दे देता है, और अगर खुदा न ख्वास्ता काफिर हो तो वो इन सवालात का जवाब नहीं दे पाता। जब किसी इंसान का इंतकाल होता है और उसे कब्र में दफन किया जाता है तो उसके बाद जो वाकयात पेश आते हैं उनमें सबसे अहम मरहला मुनकिर नकीर के सवालात का होता है। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो रिवायत करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए उमर, तुम्हारा क्या हाल होगा जब तुम 4 हाथ लंबी और 2 हाथ चौड़ी कब्र में होगे और तुम मुनकिर नकीर को देखोगे। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मुनकिर नकीर कौन है? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये 2 फरिश्ते हैं जो कब्र में इम्तिहान लेने आते हैं। उनकी शक्ल इंतहाई खौफनाक होती है। उनके दांत कब्र को खोदने की ताकत रखते हैं। उनके बाल लंबे और चेहरे खौफजदा करने वाले होते हैं। उनकी आवाज गरज की तरह और आंखें बिजली की तरह चमकती हैं। ये फरिश्ते मैयत के पास आकर सवाल करते हैं, तुम्हारा रब कौन है, तुम्हारा दीन क्या है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में तुम क्या कहते हो। अगर मरने वाला ईमानदार हो तो जवाब देता है, मेरा रब अल्लाह है, मेरा दीन इस्लाम है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। ये जवाब सुनकर फरिश्ते कहते हैं, हमें मालूम था कि तुम यही जवाब दोगे। फिर उसकी कब्र को कुशादा कर दिया जाता है, रोशनी से भर दिया जाता है और उसे कहा जाता है कि आराम से सो जाओ। लेकिन अगर मरने वाला मुनाफिक या काफिर हो तो वो जवाब में कहता है, मुझे कुछ मालूम नहीं। उस पर फरिश्ते गजबनाक हो जाते हैं और जमीन को हुक्म दिया जाता है कि उसे इतना तंग कर दे कि उसकी पसलियां एक दूसरे में घुस जाएं। ये अजाब कयामत तक उस पर जारी रहता है। हजरत बरा बिन आजिब रजी अल्लाह ताला अन्हो रिवायत करते हैं कि एक मर्तबा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अंसारी के जनाजे के साथ कब्र पर पहुंचे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र के किनारे पर बैठ गए और सहाबा कराम भी आपके इर्द गिर्द खामोशी से बैठ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में एक लकड़ी थी जिससे आप जमीन कुरेद रहे थे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को कब्र के सवालात और मुनकिर नकीर के बारे में तफसील से आगाह फरमाया और नसीहत की कि कब्र की तैयारी करें क्योंकि ये आखिरत की पहली मंजिल है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मैयत को कब्र में दफन किया जाता है तो उसके पास 2 फरिश्ते आते हैं, उसे बिठाते हैं और सवाल करते हैं, तुम्हारा रब कौन है, तुम्हारा दीन क्या है, वो शख्सियत कौन है जो तुम्हारे दरमियान भेजी गई थी।
اگر مرنے والا مومن ہوتا ہے تو وہ جواب دیتا ہے میرا رب اللہ ہے، میرا دین اسلام ہے، اور وہ شخصیت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ یہ جواب سن کر فرشتے کہتے ہیں تم نے سچ کہا۔ پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم آتا ہے میرے بندے کے لیے جنت کا بستر بچھا دو، جنت کا دروازہ کھول دو اور اسے جنت کے لباس پہنا دو۔ اس کے بعد جنت کی خوشبو اور ہوا اس کے پاس آتی ہے اور اس کی قبر حد نگاہ تک وسیع کر دی جاتی ہے۔ لیکن اگر مرنے والا کافر یا منافق ہو تو وہ سوالات کے جواب میں کہتا ہے افسوس میں نہیں جانتا۔ پھر حکم ہوتا ہے اس کے لیے جہنم کا بستر بچھا دو، جہنم کا دروازہ کھول دو۔ اس کے بعد جہنم کی گرمی اور گرم ہوا اس کے پاس پہنچتی ہے اور اس کی قبر اتنی تنگ کر دی جاتی ہے کہ اس کی پسلیاں ایک دوسرے میں گھس جاتی ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو نصیحت فرمائی کہ وہ عذاب قبر سے پناہ مانگے کیونکہ یہ ایک سخت حقیقت ہے۔ حدیث میں مزید فرمایا گیا کہ کافر کے لیے اس کی قبر کو ایک تنگ گڑھا بنا دیا جاتا ہے اور وہ قیامت تک اسی عذاب میں مبتلا رہتا ہے۔ یہ واقعہ ہمیں اپنی زندگی کی تیاری کرنے اور اللہ کے حضور اعمال صالحہ کے ساتھ حاضر ہونے کی اہمیت یاد دلاتا ہے، کیونکہ قبر آخرت کی پہلی منزل ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب انسان کو قبر میں دفن کیا جاتا ہے تو ایک ایسا فرشتہ مقرر کیا جاتا ہے جو اندھا اور بہرا ہوتا ہے اور کسی کی فریاد نہیں سنتا۔ اس کے ہاتھ میں لوہے کا ایک ایسا گزر ہوتا ہے کہ اگر پہاڑ پر مارا جائے تو وہ ریزہ ریزہ ہو جائے۔ یہ فرشتہ مردے پر وار کرتا ہے اور اس کی ضرب کی آواز مشرق سے مغرب تک ہر چیز سنتی ہے سوائے انسانوں اور جنات کے۔ اس کے بعد مردہ مٹی میں تبدیل ہو جاتا ہے اور پھر اس میں دوبارہ روح ڈال دی جاتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ایک جنازے میں شریک تھے۔ تدفین کے بعد جب لوگ واپس جا رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ مردہ تمہارے جوتوں کی آواز سن رہا ہے۔ اس کے پاس منکر اور نکیر آتے ہیں، ان کی آنکھیں تانبے کے بڑے برتن کے برابر اور دانت گائے کے سینگ کی طرح ہوتے ہیں، ان کی آواز بجلی کی گرج جیسی ہوتی ہے۔ یہ فرشتے مردے کو بٹھاتے ہیں اور سوال کرتے ہیں تمہارا رب کون ہے، تمہارا دین کیا ہے، وہ شخص کون ہے جو تمہارے درمیان نبی بنا کر بھیجا گیا تھا؟ اگر مردہ مومن ہو تو وہ کہتا ہے میرا رب اللہ ہے، میرا دین اسلام ہے، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ یہ سن کر فرشتے کہتے ہیں تو سچ کہہ رہا ہے۔ پھر اس کے لیے جنت کی کھڑکی کھول دی جاتی ہے، قبر کو جنت کی خوشبو اور ٹھنڈی ہوا سے معطر کر دیا جاتا ہے اور اس کی قبر حد نگاہ تک وسیع ہو جاتی ہے۔ اور اگر مردہ کافر ہو تو وہ کہتا ہے مجھے نہیں معلوم۔ یہ جواب سن کر فرشتے غضبناک ہو جاتے ہیں اور اللہ کے حکم سے اس کی قبر کو تنگ کر دیا جاتا ہے، یہاں تک کہ اس کی پسلیاں ایک دوسرے میں گھس جاتی ہیں۔ اس کے لیے دوزخ کی کھڑکی کھول دی جاتی ہے اور آگ کی گرمی اور دھواں اس کی قبر میں داخل ہو جاتا ہے۔ حضرت برا بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ مومن سے جب فرشتے سوال کرتے ہیں تو وہ کہتا ہے مجھے عصر کی نماز پڑھنے دو، سورج غروب ہونے والا ہے۔ فرشتے کہتے ہیں ہم جانتے ہیں کہ تو دنیا میں نماز پڑھنے والا تھا، لیکن پہلے ہمارے سوالوں کا جواب دے۔ پھر مومن کہتا ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے اور میں گواہی دیتا ہوں کہ وہ اللہ کے رسول ہیں اور حق کے ساتھ آئے تھے۔ جب مومن کی روح قبض کی جاتی ہے تو اسے پاکیزہ اور خوشبودار بنا دیا جاتا ہے۔ اس کی روح پرندے کی شکل میں جنت کے درختوں کے درمیان پرواز کرتی رہتی ہے۔ یہ مومن کی کامیابی اور اللہ کی جانب سے ایک انعام ہے۔ اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد ہے کہ اہل ایمان کو دنیا اور آخرت میں ثابت قدمی عطا کی جاتی ہے۔ مومن کے لیے قبر ایک پرسکون جگہ بنا دی جاتی ہے، اس کی روح کو جسم میں واپس لوٹا کر اسے آرام دیا جاتا ہے۔ قبر میں فرشتے مومن کے ساتھ نرمی سے پیش آتے ہیں اور وہ جنت کی خوشبو اور نعمتوں کا مزہ لیتا ہے۔ منکر نکیر دو خاص فرشتے ہیں جو قبر میں سوال کرنے کے لیے آتے ہیں۔ ان کی شکل و صورت انتہائی ڈراؤنی اور ہیبت ناک ہوتی ہے۔
आंखें नीली और खौफनाक, बाल लटकते हुए